बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद शौकत मेमन है। मैं सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट हूँ हैदराबाद के अंदर। जैसे कि आपको मालूम है कि स्पोर्ट्समैन है, यंग एज पॉपुलेशन, ओल्ड एज पॉपुलेशन, मिडिल एज, हर एज ग्रुप के अंदर कभी एनर्जी बूस्टर्स की ज़रूरत पड़ती है तो लोग एनर्जी ड्रिंक्स को लेना पसंद करते हैं ताकि एनर्जी जल्दी से बूस्टअप हो जाए और काम काज में कोई रुकावट ना हो और एनर्जेटिक अंदाज में काम हो जाए। लेकिन कहा जाता है कि एनर्जी बूस्टर्स, इस तरह के ड्रिंक्स सेहत के लिए हार्मफुल भी होते हैं। एनर्जी ड्रिंक्स में कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे होते हैं। एक स्टडी की गई थी 2016 अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन ने 2016 के अंदर, जिसमें उन्होंने 32 आउंस ऑफ द एनर्जी ड्रिंक्स वाज गिवन टू द पेशेंट्स, पीपल्स, हेल्दी इंडिविजुअल्स को दिया गया था। ऑलमोस्ट 44 थे। तो देखा यह गया कि एनर्जी ड्रिंक्स ने 1 घंटे के अंदर अंदर हार्ट के अंदर, हार्ट बीट के अंदर एबनॉर्मलिटीज़ प्रोड्यूस करना शुरू कर दी थी। उसने किसी लेवल पे ब्लड प्रेशर को भी बढ़ाया था। तो एनर्जी बूस्टर्स इस तरह के ट्रबल्स करते हैं। एक रिसर्च की गई थी इसी के ऊपर। तो लॉन्ग टर्म के अंदर जब ये फॉलो अप किया गया इन पेशेंट्स को, तो देखा गया कि हार्ट अटैक के रुझान और स्ट्रोक, दैट इज़ फालिज, इन सब के रुझानात ज़्यादा पाए गए थे जो एनर्जी बूस्टर ड्रिंक्स को रूटीन में यूज़ करते रहे हैं। इन एनर्जी बूस्टर्स के अंदर कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो कि आपके जो इंटेस्टीन के अंदर नॉर्मल फ्लोरा उन ऑर्गेनिजम्स को कहते हैं जो कि आपके मैदे के अंदर होते हैं और आपके जो डाइजेशन में उसमें हेल्प करते हैं, उनके साथ मिलकर टॉक्सिक सब्सटेंस बना देते हैं जिसको कहते हैं ट्राई मिथाइल एन ऑक्सीडेज। ये एक ऐसा है, रिसर्च के बाद ये देखा गया था कि ये एक ऐसा सब्सटेंस था जो कि एनर्जी बूस्टर्स के लोगों में पाया गया और बाद में इन सबको ये सारे ट्रबल्स आना शुरू हो गए। इवन एरिथमियाज की वजह से, यानी धड़कन की बेरफ्तगी ऐसे डेंजर जोन में चली गई कि उनमें से काफ़ी लोगों की अमवात भी हुई हैं बिकॉज ऑफ द एनर्जी बूस्टर्स। हेल्थ में लाजमी रिचार्ज करने के लिए जब हम एनर्जी बूस्टर्स लेते हैं, एनर्जी ड्रिंक्स लेते हैं, तो इसका हमें मालूम हो जाएगा, रिसर्च के ज़रिए भी मालूम हुआ, स्टडीज़ के ज़रिए भी मालूम हुआ कि ये सारे नुकसानदेह। इसका अल्टरनेट क्या? अल्टरनेट बिल्कुल आसान तरकीबें हैं जो कि हमें कुछ करना भी नहीं पड़ता। एक अच्छी नींद, अगर रात के वक्त 6 से 8 घंटे की एक अच्छी नींद ले ली जाए, ये एनर्जी बूस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। अब स्टडीज़ की गई थी कि जो लोग पूरे 24 घंटे में 6 घंटे सोते हैं और एक हाफ में उन लोगों को लिया गया कि जो पूरे 24 घंटे में 8 घंटे आराम करते हैं, तो देखा गया था कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं, जो ऐसे सब्सटेंस रिलीज़ होते हैं कि 6 घंटे वाला काम तो पूरी कारकर्दगी इसकी अच्छी होती है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो थोड़ा इरिटेट रहता है। लेकिन 8 घंटे वाला अपने बीवी बच्चों में जब जाता है काम काज करके तो बड़ा खुश रहता है। तो एक अच्छी नींद आपको बूस्ट अप करती है, एनर्जी बूस्टर है। प्लस ये कि आप अपने आप को इसके साथ आप अपने आप को रिहाइड्रेट करें, पानी अच्छी और वाफिर मिकदार में लें। हमारे यहाँ का सेटअप तो वैसे गर्मी वाला है, तो आपने अच्छी नींद, अच्छे अंदाज में पानी पीना बहुत ज़रूरी है। तो ये पानी आप रिहाइड्रेट करके रखें अपने आप को। इसके साथ एक्सरसाइज, अपना काम खुद करने की कोशिश करें। तो यही छोटा मोटा आपकी जो एक्सरसाइज है ये वॉक हो जाएगी, ये एक्सरसाइज के ज़मरे में आती है। लेकिन स्टैंडर्ड एक्सरसाइज के जो ज़मरा है वो ये है कि 30 मिनट की मुकम्मल कंटिन्यू चलने को आप एक्सरसाइज कहते हैं। बेहतर है कि हफ्ते में 5 दिन ये किया जाए। इसके साथ साथ आप खुराक के मामले में भी मोहताज है। 3 दफ़ा मुसलसल एक बड़ी मिकदार में खाना खाने से बेहतर है कि आप सुबह का नाश्ता एक अच्छी मिकदार में कर लें और बाकी के दिन के अंदर एक छोटी छोटी मील्स लिया करें।
جب یہ خوراک کا حصہ بن جائے اور آپ اس کو لیتے ہیں تو آپ کے مسلز کے اندر طاقت آ جاتی ہے، آپ کی انرجی لیول برقرار ہو جاتا ہے، آپ کے جو دماغ کی جو کارکردگی ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے، آپ اپنے 24 گھنٹے تک آپ اپنی انرجی کو مینٹین محسوس کرتے ہیں۔ لیکن ٹاورین کے اندر دیکھا یہ گیا ہے کہ شوگر کی مقدار ان ڈرنکس کے اندر شوگر کی مقدار بھی زیادہ ہوتی ہے اور کیفین کا بھی فریگمنٹس ہوتے ہیں اس کے اندر، جو کہ ہارٹ مسلز کے لیے ٹاکسک ہوتے ہیں۔ تو ان کو استعمال کرنے کا فائدہ جہاں تک ہے، فائدہ ضرور ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کنکمیٹیٹی نقصانات بھی ہیں، تو بہتر ہے کہ ان کو ایک لیول تک کم مقدار میں استعمال کیا جائے۔ کیفین انرجی بوسٹرز ہے، آپ کو الرٹ بھی کرتی ہے، لیکن کیا ہے کہ ایک لیول تک۔ میں بہت سے لوگ جب چائے پینے کے عادی ہوتے ہیں تو میں کہتا ہوں یہ کچھ عرصے تک تو یہ چائے یا کافی آپ کو فائدہ کرے گی، لیکن اگر آپ اس کو کنٹینیوس اور ایک لیول سے زیادہ استعمال کرتے رہے تو یہ بعد میں جا کے ٹاکسک لیول میں چلی جائے گی اور پھر آپ کو نقصانات کرنا شروع کر دے گی۔ اس کی لیول کے لیے کہا جاتا ہے کہ ڈیلی اگر آپ 400 ملی گرام سے کم مقدار میں کافی لیتے ہیں، یعنی تقریباً 4 کپ دن میں اگر ہو جاتے ہیں، تو اس لیول تک تو آپ کو انرجی کو بوسٹ اپ کرنے میں بھی ہیلپ کرتی ہے، آپ کو الرٹ بھی کرتی ہے۔ یہاں پہ جو ٹربل ہوتی ہے تو اس کے اندر انٹاکسیکیشن کے اندر پھر یہاں پہ ٹربل یہ ہوتی ہے کہ یہ کارڈک ایرتھمیاز بھی کرتا ہے، یہ بلڈ پریشر بھی بڑھا دیتا ہے، اینزائٹی بھی کرتا ہے۔ ایڈوائز تو یہ ہے کہ جب ہمارے پاس الٹرنیٹیو ساری چیزیں موجود ہیں، آپ کی اچھی نیند لینا، ری ہائیڈریٹ کرنا اپنے آپ کو، شارٹ میلز لینا، ایکسرسائز کرنا، جب یہ سارے فیکٹرز ہمارے ساتھ چل رہے ہیں تو انرجی ڈرنک کو جتنا ہو سکے اوائڈ کرنا چاہیے۔ انرجی ڈرنکس میں ایسے ٹاکسک سبسٹینس ہیں جو لانگ ٹرم میں، ایون دیکھیں اسٹڈیز اور آپ کے ریسرچ نے پروو کر دیا کہ اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ 1 گھنٹے کے اندر ہی شروع ہو جاتے ہیں، اور وی ڈونٹ نو کہ کارڈک ایرتھمیاز، کیونکہ ہمارے پاس جیسے کہ معلوم میں کارڈیولوجسٹ ہوں، ہمارے ہاسپٹل کے اندر ینگ ایج پاپولیشن میں جو فاؤنڈ ڈیتھ، ہمارے پاس جو موت ہو جاتی ہے ینگ ایج لوگوں کی، وہ کارڈک ایرتھمیاز میں آتے ہیں۔ جب ہم ڈیپتھ میں ہسٹری لیتے ہیں تو معلوم ہوگا کسی نہ کسی لیول پہ انہوں نے انرجی بوسٹرز اس طرح کے ڈرنکس لیے ہیں۔ میرا جو ناشتہ ہے پچھلے 8-10 سال ہو گئے ہیں، 7 کھجوریں، 7 بادام، 1 گلاس دودھ، 1 گلاس پانی اور چائے کا 1 کپ پیتا ہوں۔ پچھلے 8 سے 10 سال سے میرا ناشتہ ہے، اور یقین کریں کہ یہ لنچ ٹائم تک مجھے کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوتی، بلکہ لنچ بھی اگر لیٹ آورز میں ہوتا ہے تو اس کے باوجود میں اپنے آپ کو فٹیگ اس طرح محسوس نہیں کرتا۔ اچھا، پرٹیکولرلی دیکھیں کھجور سے متعلق اگر کوئی ڈائبٹک ہے تو پھر اس کو اوائڈ کرے، اس کے الٹرنیٹ کوئی اور چیز کر لیں، لیکن کیا کہ نان ڈائبٹک میں اپنے آپ کو بڑا بوسٹ اپ محسوس کرتا ہوں، تو میں اپنی انڈیویجول اپنی پرسنل بات یہ آپ کو شیئر کر دی ہے، دیکھیے گا آپ اپنا کہ انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔